बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपके लिए शहरयार बादशाह और उसके भाई की कहानी का तीसरा हिस्सा लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आप सब दोस्तों से गुजारिश है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पे कर दें, ताकि दिलचस्प और बेहतरीन कहानियों का जो ये सिलसिला है बर वक्त आपको मिलता रहे। इसके बाद वो बुढ़ा जिसके साथ शिकारी कुत्ते थे आगे बढ़ा और देव से कहा कि अब तुझसे वो वाकयात बयान करता हूँ जो मेरे भाइयों और इन दो कुत्तों के साथ पेश आए। अगर वो अजीब व गरीब हों तो इसका दूसरा तिहाई खून भी बख्श देना। देव ने कहा ठीक है। बुढ़े ने कहा कि ये दोनों कुत्ते मेरे भाई हैं। अब हमारा बाप इंतकाल कर गया है तो हमें 30,000 दिनार विरसे में मिले। मैंने और मेरे दोनों भाइयों ने इन दिनार से दुकानें खोल ली। कुछ दिनों के बाद मेरे बड़े भाई ने, जो कुत्तों में से एक है, अपनी दुकान का सारा माल बेचकर माले तिजारत खरीदा और वहां से सफर पर रवाना हो गया। 1 साल गुजरने के बाद मैं अपनी दुकान में बैठा हुआ था तो एक फकीर आया और भीख मांगने लगा। मैंने जवाब में कहा कि खुदा तुझे ज्यादा दे, और वो रो कर कहने लगा कि अब तू मुझे पहचानता भी नहीं। मैंने गौर से देखा तो वह मेरा भाई था। मैंने इसे अपनी दुकान के अंदर ले आया और इसे अपने साथ ठहराया। मैंने अपनी दुकान का हिसाब चेक किया तो मुझे 1,000 दिनार का फायदा हुआ और मेरा सरमाया 2,000 दिनार था। मैंने अपने भाई के दरमियान अपने बराबर तकसीम कर लिया, जिससे अपनी दुकान अलग खोल ली। फिर मेरे दूसरे भाई ने, जो दूसरा कुत्ता है, अपनी सारी जमा पूंजी बेच डाली और सफर पर रवाना हो गया। 1 साल बाद आया तो मेरे पास आकर कहने लगा, अब तो मैं फकीर हो गया हूँ। एक बार फिर मैंने अपनी दुकान का हिसाब किया तो वो 2,000 दिनार से जायद निकले। मैंने 1,000 दिनार अपने भाई को दिए और 1,000 खुद रखे, जिससे मेरे भाई ने एक दुकान खोल ली। कुछ अरसा के बाद दोनों भाई मेरे पास आए और कहने लगे, चलो हम सब सफर पर चले। मैं नहीं माना। 6 साल के बाद मैंने इनसे सफर का वादा कर लिया, लेकिन इनके पास कुछ न था क्योंकि वो फजूल खर्ची में गंवा चुके थे। मैंने अपनी दुकान का हिसाब किया तो 6,000 दिनार निकले। इसके 2 हिस्से किए। मैंने इनसे कहा कि इन 3,000 दिनार से हम तिजारत करेंगे। बाकी 3,000 मैंने दिनार जमीन में दबा दिए। मैंने दोनों भाइयों को 1,000 दिनार दिए और खुद 1,000 दिनार पास रखे। हमने सामान खरीदा और कश्ती किराए पर ली और सफर पर रवाना हो गए। 1 माह के बाद हम अपना माल लेकर एक शहर में दाखिल हुए तो हमें 1 10 का फायदा हुआ। जब हम वापसी समंदर के किनारे पहुंचे तो क्या देखते हैं कि एक नौजवान लड़की फटे पुराने कपड़े पहने मेरे सामने आई और कहने लगी, ए मेरे आका, अगर तू मेरे साथ नेकी करेगा तो मैं तुझे इसका बदला दूंगी। तू मेरे साथ निकाह कर ले और मुझे अपने वतन ले चल। मैंने इसकी बातें सुनी तो मुझे इस पर तरस आया और अपने साथ लिया। फिर कश्ती चल दी। मैं दिन रात इसके साथ रहने लगा, यहाँ तक कि इसकी वजह से मैं अपने भाइयों को भी भूल गया। इस वजह से वो मुझसे नाराज रहने लगे और मेरे मालो दौलत पर हसद करने लगे, और वो इस सोच में थे कि किस तरह मेरे माल पर कब्जा करें। चुनाचा मेरे कत्ल का प्रोग्राम बनाने लगे। एक दिन जब मैं अपनी बीवी के साथ सोया हुआ था, उन्होंने हम दोनों को उठाकर समंदर में फेंक दिया। जब मेरी बीवी की आंख खुली तो इसने इधर उधर देखा, फिर वो जिन बन गई और मुझे उठाकर एक जजीरे में ले गई और थोड़ी देर के बाद गायब हो गई। जब दूसरी सुबह आई और कहा कि मैं तेरी लौंडी हूँ, मैं ही तुझे उठाकर लाई और तुझको कत्ल होने से बचाया।
میں جن زادی ہوں، تجھے دیکھتے ہی عاشق ہو گئی تھی اور میں نے تجھے ڈوبنے سے بچایا۔ میں تیرے بھائیوں سے سخت ناراض ہوں اور آج ہی رات ان کے پاس جاؤں گی اور ان کی کشتی کو ڈبو دوں گی، اس طرح ان کو مار ڈالوں گی۔ وہ مجھے لے کر اڑی اور پھر مجھے میرے گھر کی چھت پر اتارا۔ میں نے دروازے کھولے اور جو زمین کے نیچے دبایا تھا اسے نکالا اور اس سے پھر دکان کھول لی۔ اس روز عشاء کے وقت جب میں اپنے گھر واپس آیا تو کیا دیکھتا ہوں کہ یہ دونوں کتے میرے گھر میں بندھے پڑے ہیں۔ میری بیوی نے بتایا کہ یہ تیرے بھائی ہیں اور ان پر جادو میری بہن نے کیا ہے اور وہ 10 سال سے پہلے اپنی اصلیت میں نہیں آئیں گے۔ اب 10 سال ہونے کو آئے ہیں۔ میں ان کی اس حالت سے چھٹکارے کے لیے جا رہا تھا کہ یہاں سے جوان کو دیکھا۔ اس نے مجھے اپنی کہانی سنائی اور میں یہیں ٹھہر گیا۔ یہ سن کر دیو نے کہا کہ یہ واقعی عجیب و غریب ہے۔ میں تیری خاطر اس کا 2/3 خون بھی معاف کرتا ہوں۔ پھر تیسرے بڈھے نے اپنا قصہ سنایا۔ تیسرے خچر والے بڈھے نے کہا کہ یہ خچر میری بیوی ہے۔ ایک بار میں سفر پر گیا اور پورے سال تک اس سے الگ رہا۔ جب میں سفر سے واپس آیا تو رات کے وقت گھر پہنچا تو کیا دیکھتا ہوں کہ وہ ایک حبشی غلام کے ساتھ ایک جو ہو چکی ہے۔ جو ہی اس نے مجھے دیکھ اٹھ کھڑی ہوئی اور پانی بھرا لوٹا لائی اور اس پر کچھ پڑھ کر میرے اوپر چھڑک دیا، جس کے بعد میں کتا بن گیا اور اس نے مجھے گھر سے نکال دیا۔ میں دروازے سے باہر آیا اور چلتے چلتے ایک کسائی کی دکان پر پہنچا اور ہڈیاں کھانے لگا۔ جب کسائی نے یہ دیکھا تو وہ مجھے اپنے ساتھ گھر لے گیا جہاں اس کی بیٹی تھی۔ جس نے مجھے دیکھا تو اب میرے سامنے اپنا منہ چھپا لیا اور کہنے لگی کہ تو ایک مرد کو گھر لے آیا ہے۔ باپ نے کہا مرد کہاں ہے؟ اس نے کہا یہی کتا جس پر اس کی بیوی نے جادو کیا ہے، میں اس سے اچھا کر سکتی ہوں۔ جب باپ نے اس کی باتیں سنی تو کہنے لگا تو اسے اچھا کر دے گی۔ لڑکی نے ایک بار پھر لوٹا لیا اور اس پر کچھ پڑھ کر دم کیا اور اس میں تھوڑا سا میرے اوپر چھڑک دیا اور کہا کہ اس کی شکل بدل کر اصلی صورت میں آ جا۔ میں پھر اپنی اصلی صورت پر آ گیا۔ میں نے اس سے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ تو میری بیوی پر جادو کر جس طرح کہ اس نے مجھ پر کیا۔ اس نے مجھے تھوڑا سا پانی دیا اور کہا کہ جب وہ سو رہی ہو تو اس پر یہ پانی ڈال دینا، پھر وہ وہی ہو جائے گی جو تو چاہے گا۔ میں وہ پانی لے کر اپنی بیوی کے پاس گیا اور اس کو سوتا پایا اور اس پر پانی چھڑک کر کہا کہ اپنی صورت بدل کر خچر ہو جا، اور وہ فوراً خچر ہو گئی۔ اور یہی ہے وہ خچر جسے تو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہے۔ اس نے خچر سے کہا کیا یہ بات سچ ہے؟ اس نے اپنا سر ہلایا اور اشارہ کیا یعنی جی ہاں۔ دیو یہ سن کر خوشی سے ناچنے لگا اور جو 1/3 خون بچ کر رہ گیا تھا وہ بھی بخش دیا۔ اس کے بعد سوداگر بڈھوں کے پاس آیا اور ان کا شکریہ ادا کیا۔ پھر وہ سب اپنے اپنے وطن روانہ ہو گئے۔ وزیر کی بیٹی یہ کہانی بڑے شوق و ذوق سے سنا رہی تھی اور بادشاہ بھی اس کہانی کو بہت شوق سے سن رہا تھا، پوری دلچسپی کے ساتھ۔ اگلی کہانی میں آپ جان سکیں گے کہ وزیر کی بیٹی نے بادشاہ سے اپنے قتل پر کس طرح اپنی جان چھڑوائی۔ جی دوستو، آپ کو یہ کہانی کیسی لگی؟ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کیجیے اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں۔ خوش رہیں، اپنا اور اپنوں کا بہت سا خیال رکھیں۔ شکریہ۔